बजट 2025-26 पर हम बात कर रहे हैं। रियल स्टेट के शोबे के लिए अहम रिलीफ और इस्लाहात का ऐलान किया गया है। विद होल्डिंग टैक्स को 3 मुख्तलिफ दर्जों में नुमायां तौर पर कम किया गया है। 4% से कम होकर 2.5%, 3.5% से कम होकर 2% और 3% से कम होकर 1.5% कर दिया गया है। इसी तरह तिजारती जायदाद, प्लॉट्स और मकानात की मुंतकली पर आयद 7% वफाकी एक्साइज ड्यूटी को ख़त्म किया गया है, जबकि इस्लामाबाद में असासों और डिपॉजिट के हुसूल पर स्टैंप ड्यूटी 4% से घटाकर सिर्फ 1% कर दी गई है। 10 मरले तक के घरों और 2000 मुरब्बा फीट तक के फ्लैट्स पर खरीदारी के लिए टैक्स क्रेडिट मुतारिफ करवाया गया है ताकि मॉर्गेज फाइनेंसिंग की हौसला अफजाई की जा सके। हुकूमत ने सस्ते कर्जे, सब्सिडी और रिहायशी कर्जा जाती निज़ाम को फ़रोग़ देने के लिए भी इक़दामात किए हैं, जबकि बैरून मुल्क मुक़ीम पाकिस्तानियों को घरों की खरीदो फरोख्त या फिर तामीरात पर वफाकी एक्साइज ड्यूटी से छूट देने और टैक्स में सहूलत फराहम करने की तजावीज़ दी गई हैं। रियल स्टेट के माहिरीन ने बजट को खुशाइन करार दिया है और कहा है कि इसमें मजमूई तौर पर जायदाद से मुताल्लिक़ा उमूर को बेहतर अंदाज में पेश किया गया है। तहम उनका ये मुतालबा है कि हुकूमत मुस्तकिल 5 साला पॉलिसी दे ताकि सरमायाकारों का एतमाद बहाल हो। दूसरी जानिब यह भी कहा जा रहा है कि अक्सर औक़ात हुकूमत की तरफ से ऐलानात तो कर दिए जाते हैं, लेकिन उन पर बाकायदा कानूनी अमल दरामद नहीं होता है। उनके मुताबिक मौजूदा बजट का फौरी असर रियल स्टेट मार्केट पर नहीं पड़ेगा, क्योंकि सरमायाकार इंतज़ार करेगा कि ऐलानात पर अमली इक़दाम कब होते हैं और उसे हकीकतन कितना फ़ायदा होता है। यानी सरमायाकार पहले ये सोचे और देखेगा कि इससे फ़ायदा हो रहा है, आया पॉलिसी इंप्लीमेंट हो रही है, तो वो इस जानिब कदम उठाएगा। इसी पर गुफ्तगू करेंगे। अभी पिछले हिस्से में यूनुस ढागा साहब जब हमसे बात कर रहे थे तो वो ये कह रहे थे कि जिन सेक्टर्स के लिए एक बेहतर इक़दामात नज़र आते हैं, फ़ायदे में दिखते हैं, सैलरीड क्लास, रियल स्टेट, फाटा पाटा और एक नया टैक्स फॉर्म का इजरा करना, ये वो इसको पॉजिटिव चीज़ों के अंदर बात कर रहे थे। इस वक्त हम इसी मामले पर बात करेंगे कि रियल स्टेट सेक्टर किस तरीके से बजट को देख रहा है, वेलकम कर रहा है, खदशात हैं तो क्यों हैं, क्या जो तजावीज़ दी गई थी वो सुन ली गई। हमें ज्वाइन करेंगे फॉर्मर प्रेसिडेंट IAEA चौधरी अब्दुल रऊफ, सरदार ताहिर महमूद प्रेसिडेंट फेडरेशन एंड रियल्टर के हैं, मोहम्मद एहसन मलिक रियल स्टेट से ताल्लुक़ रखते हैं, लाहौर स्टूडियो में हैं, चेयरमैन आबाद हसन बख्शी साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। एहसन मलिक साहब, आप यहाँ पर मौजूद हैं। सबसे पहले तो आपसे ही जान लेते हैं कि बजट को लेकर एक तो विद होल्डिंग टैक्स में कमी का ऐलान किया गया है, जायदाद की खरीदो फरोख्त पर इसके असरात क्या होंगे और मजमूई तौर पर आप क्या इम्पैक्ट देख रहे हैं कल के बजट का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयशा, मैं एक पहले थोड़ा सा एक्सप्लेन करने के लिए बजट के ऊपर मैं काफ़ी अरसे से इस पे काम कर रहा था बजट पे, और FBR के बारे में जो हमारे तहफ़्फ़ुज़ात थे वो बरमला तमाम मीडिया चैनल्स पे हम उनका इजहार करते थे। कल एक मीडिया हाउस पे फाइनेंस मिनिस्टर साहब आए और उन्होंने इस चीज़ को एडमिट किया कि लोग नॉन फाइलर की बात हो रही थी या टैक्स पेयर्स की बात हो रही थी, लोग टैक्स पे करना चाहते हैं मगर FBR की वजह से वो टैक्स नेट में नहीं आते। एक तो ये बहुत बड़ी चार्जशीट थी चेयरमैन FBR के अगेंस्ट, और दूसरी इटसेल्फ उनके अगेंस्ट भी कि ये दूसरा बजट वो पेश कर रहे हैं। बीइंग ए HBL प्रेसिडेंट उन्होंने भी चीज़ें फेस की होंगी, तो इस पर्सपेक्टिव को चेंज करने के लिए उन्होंने क्या इक़दामात किए, सवाए डंडा पकड़ के आप परसेंटेज सैलरीड और बिजनेसमैन क्लास पे आपने टैक्सेस की परसेंटेज को बढ़ा के, इसके अलावा आपने ऐसे कौन से मेजर लिए। दूसरी जो बाकी दोस्त में भी बात करेंगे, हमारा प्रॉब्लम ये है कि जो हमारा राइट है हम उसको भी फेवर समझते हैं। जहाँ तक बात है, आप FED की बात करें, तमाम मीडिया उसको बार बार 7% FED ख़त्म, वो 7% नॉन फाइलर के लिए थी, फाइलर के लिए वो 3% थी। ठीक है, अबॉलिश हो गई, बट वो 3 महीने पहले डिसीजन हुआ, IMF ने अप्रूवल दे दी, गवर्नमेंट ने वो पैसे मतलब लोगों के अकाउंट से निकलवाने के लिए या जो बहालत मजबूरी ट्रांजैक्शन कर रहे थे कि उनसे भी निचोड़ लिए जाए वो पैसे, और इसको बजट तक प्रोलॉन्ग करवाया गया। अच्छा, 3 महीने पहले का फैसला है ये फेडरल एक्साइज ड्यूटी? बिल्कुल। ये बाकी जिस तरह ये अपने ऑर्डिनेंस लेकर आए हैं लोगों के अकाउंटों से पैसे निकालने के, इसका ऑर्डिनेंस भी आ सकता था, इसका SRO भी आ सकता था, पर इंटेंशनली FBR ने लोगों से पैसे लेने के लिए, जैसे हमें उम्मीद थी कि इस दफा ये लेट फाइलर वाली जो एक शिक है इसको खत्म करेंगे, बट उन्होंने उसको भी टच नहीं किया बिल्कुल भी। मतलब
مطلب مجھے لگ رہا ہے ابھی آپ کا تھوڑا سا ہے کہ چیزوں کو پراپرلی ایڈریس نہیں کیا گیا. واپس آتے ہیں چودھری عبدالرؤف صاحب, آپ سے جان لیتے ہیں. فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی پر تو احسن صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ تو آلریڈی فیصلہ ہو چکا تھا, بلکہ اس کو ڈیلے کیا گیا ہے بجٹ تک کے لیے. ود ہولڈنگ ٹیکس میں کمی کا اعلان ہوا ہے, اور پچھلے ایک پورے سال میں ہم نے دیکھا کہ انٹرسٹ ریٹ بھی نیچے گیا ہے. سو چیزوں کو اگر دیکھا جائے کہ اس سیکٹر کے اندر خرید و فروخت کے اندر ایک بوم, ایک گروتھ نظر آتی ہے, ان چیزوں کے امپیکٹ کیا ہیں آنے والے دنوں میں؟ جی تھینک یو عائشہ. فرسٹ آف آل تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ احسن بھائی نے جو بات کو ڈیفائن کیا ہے, میں اس کے اگینسٹ میں نہیں جاؤں گا. صرف اتنا بتاؤں گا کہ گورنمنٹ نے جس طریقے سے ریئل اسٹیٹ کے شعبے کی سرپرستی کی ہے اس بجٹ میں, میں ریئل اسٹیٹ کے ساتھ جڑے ہوئے تمام لوگوں کو مبارکباد دیتا ہوں, اور ان کو یہ انشور کرتا ہوں کہ جو ہمارے ملک پاکستان کی سب سے بڑی انڈسٹری ہے, جس کو ریئل اسٹیٹ انڈسٹری کہا جائے, تعمیراتی شعبے کے ساتھ کوئی بات کی جائے, یا جو بھی الائیڈ انڈسٹریز ہیں, اس میں ایک آپ کو کل سے ایک انرجی نظر آئی ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ملک پاکستان نے جس طریقے سے ہماری عظیم افواج نے اپنا رول پلے کر کے پوری دنیا میں اپنا سکہ بٹھایا ہے, تو اب یہ شعبہ جو ہے یہ اس انڈسٹری کو اتنا پروان چڑھائیں. حکومت پاکستان نہ صرف ایف بی آر اس کی سرپرستی کرے, بلکہ حکومت پاکستان کے ساتھ جڑے ہوئے تمام لوگ اس کی سرپرستی کریں. اور جس طرح گین ٹیکس میں کمی ہوئی ہے, اعتماد بڑھے گا اوورسیز کا, اور ملک پاکستان کے جس طریقے سے پاسپورٹ کی ورتھ کی ہمیشہ بات کی جاتی ہے, تو یہ 22 سے 27 کروڑ کی جو عوام ہے, جو یہ ملک ہے, ان کا ایک بنیادی حق ہے اپنا گھر بنانا, اپنا پلاٹ بنانا. اور اس پہ جب حکومت پاکستان سرپرستی کرتی ہوئی نظر آئے گی تو ملک پاکستان کی گروتھ ہوگی, اکانومی بڑھے گی. اور میں اس وقت فارن منسٹر صاحب کو بھی بڑا اکنالج کرتا ہوں کہ انہوں نے کہا ہے کہ ٹیکس میں اس میں کوئی کمی نہیں آئے گی, ٹیکس مزید بڑھیں گے. صرف کیا ہوگا کہ اس ٹیکس ریونیو کی شیپ بڑھ گئی ہے, سیلر اور پرچیزر کا خیال رکھا جاتا ہے. ابھی بہت ساری چیزیں ہیں جس کو امپروو کیا جا سکتا ہے, ٹھیک کیا جا سکتا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج ہمیں کوئی نیگیٹو بات نہیں کرنی چاہیے, ہمیں پازیٹیوٹی کی طرف جانا چاہیے. اور کافی عرصے بعد ریئل اسٹیٹ کے تقریباً پچھلے 1-2 سالوں کے بعد یہ جو ایک خوشی کی خبر میں سمجھتا ہوں, میں اپنے تجربے کے ساتھ یہ سمجھتا ہوں کہ آپ دیکھیں گے کہ ملک پاکستان میں اب اس شعبے نے ہمیشہ, یعنی کہ جب رول آن کیا ہے یا موو ہوا ہے, تو یہ جب ویل گھومتا ہے تو اس کے ساتھ ملک کی تمام الائیڈ انڈسٹریز جو ہیں وہ آپ کو ترقی کرتی ہوئی نظر آئیں گی. روزگار بڑھے گا, لوگوں کے ساتھ جو ریونیو ہمیشہ اوورسیز سے آتا ہے تو وہ صرف ریئل اسٹیٹ کے شعبہ سے آتا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس شعبہ کی جو ترقی ہوگی اس سے ملک پاکستان کی ترقی ہوگی. اور میں اپنی کمیونٹی کے تمام لوگوں کو کہتا ہوں کہ ٹھیک ہے کہ ہر چیز ایک دن میں ٹھیک کرنا یعنی کہ امپاسبل ہوتا ہے, مشکل ہوتا ہے. جو پچھلے کئی سالوں سے ہم ایف بی آر اور حکومت پاکستان سے مطالبات کر رہے تھے, اب حکومت پاکستان ایک پاتھ پہ ہے, ایک راستے پہ چڑھ گئی ہے, اور ہر آئے دن آپ دیکھیں گے کہ چیزیں ٹھیک ہوتی ہوئی آئیں گی. اور میں احسن بھائی اور اس کے ساتھ بھی لوگوں کو کہتا ہوں کہ جن چیزوں کو ہمیں یعنی کہ اس وقت پرووائڈ کیا گیا ہے, ہمیں اس کو اکنالج کرنا ہے. اور ملک پاکستان میں حکومتوں کو ہمیشہ, ہم نے جب بھی چھوٹے سے بڑے ہو گئے ہیں دیکھا ہے کہ جب بھی بجٹ آتا ہے ہم چیختے ہیں, پکارتے ہیں کہ یہ غلط ہو گیا, سو غلط ہو گیا. میں میڈیا سے بھی اور اپنے ریئل اسٹیٹ کے لوگوں سے بھی کہتا ہوں کہ جو کام حکومت پاکستان نے ٹھیک کیے ہیں, جس میں ہمیں فیورز دی گئی ہیں, جس میں ہمیں فیسیلیٹیٹ کیا گیا ہے, ہم نہ صرف ان کو اکنالج کرتے ہیں بلکہ اپریشیٹ کرتے ہیں. اور آپ دیکھیں گے کہ ملک پاکستان میں ایک بہترین روزگار جو جی